बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। कल तहरीक इंसाफ का एक वफ्द गया स्पीकर कौमी असम्बली के पास और उनसे ये कहा कि आप हमारे इस्तीफे कबूल करें। वो कहते हैं मैं इस्तीफे एक साथ कबूल नहीं करूंगा। इसके पीछे क्या वजह है? देखें, अगर आज मेरा इस्तीफा कबूल हो, कल आपका इस्तीफा कबूल हो, परसों किसी और का हो, तो हर दिन के साथ साथ वो इलेक्शन करवाने की हर हल्के की तारीख आगे जाती जाएगी। अब अगर एक साथ इस्तीफे मंजूर होंगे तो उसका मतलब है कि एक ही दिन में इतने इस्तीफे मंजूर होंगे कि वो एक ही दिन में इलेक्शन करवाने पड़ेंगे, तो वो एक पूरी की पूरी इलेक्शन मुहिम बन जाएगी। अब इसका मतलब है कि एक महीने में जरा जरा 30 इलेक्शन की आगे पीछे डेट हो सकती है। लेकिन इस दौरान जो इंकशाफ हुआ, जो मैंने आपको रात बताया भी था कि तहरीक इंसाफ के 6 अरकान ऐसे हैं जिन्होंने स्पीकर को कॉल की, उनसे ये कहा कि ये जो दस्तखत हैं आपके पास हमारे इस्तीफों के ऊपर, ये जाली है, यानी हमने नहीं किए। बात यहां तक नहीं है, मजीद मालूमात ये मिली है कि तहरीक इंसाफ के 22 ऐसे अरकान हैं जो स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ के साथ राबते में है। चलिए, मैं यहां तक बात नहीं रोकता बल्कि मजीद डिटेल्स आपको देता हूं। और इसके अलावा मजीद लोग हैं जिसमें जुबैदा जलाल साहिबा हैं जो मिनिस्टर भी रही हैं, गुलाम बीबी भरवाना साहिबा हैं और गुलाम मोहम्मद लाली हैं। ये 3 लोग हैं जिन्होंने कौमी असम्बली के अंदर जो हाजिरी का रजिस्टर है उसके ऊपर दस्तखत भी किए हैं, यानी अपनी अटेंडेंस भी मार्क की है। जब आपने इस्तीफा नहीं दिया होता तो तब आप अपनी अटेंडेंस मार्क करते हैं तनख्वाह लेने के लिए, बाकी पर्क्स एंड प्रिविलेजेस लेने के लिए। सिर्फ ये नहीं है बल्कि 2 लोग तो ऐसे हैं, नवाज इलाही साहब और तालिब निकई साहब, इन्होंने बाकायदा तौर पे स्पीकर कौमी असम्बली को छुट्टी की दरखास्त दे रखी है। यानी इनका ये कहना है कि ये ऐवान में इस्तीफों की वजह से नहीं आ रहे, ये बल्कि इन्होंने एक बाकायदा लीव जो ग्रांट करता है स्पीकर अपनी किसी भी मजबूरी की वजह से, उसके मुताबिक है। अब ये तहरीक इंसाफ का मतलब ये है, हालांकि तहरीक इंसाफ के कुछ लोग पहले भी टूटे थे और फिर उनका क्या हाल हुआ वो एक अलग कहानी है। अब उसके बाद इन लोगों को आखिर क्या वजह बनी है कि ये सारे स्पीकर के साथ जा मिले हैं, या जारी बात है इनके ऊपर कोई प्रेशर है या इनको कोई लालच दिया गया है। ऐसे में इमरान खान को असद कैसर साहब जो है साबिक स्पीकर कौमी असम्बली, चूंकि कल वो डेलीगेशन को लीड कर रहे थे, उन्होंने मुलाकात की इमरान खान साहब से और उनके सामने सारी सिचुएशन रखी और जो उनकी राजा परवेज अशरफ के साथ मुलाकात हुई उसके मुतालिक भी उन्होंने बताया। अब खान साहब ने एक कमेटी बना दी है असद कैसर साहब की सरबराही में और उनसे ये कहा है कि आप 3 रोज के अंदर आइडेंटिफाई करें वो लोग जो स्पीकर के साथ राब्ते में हैं और मुझे उन लोगों की लिस्ट दें। जिसका मतलब ये है कि तहरीक इंसाफ के हाउस के अंदर भी सब चीजें इन ऑर्डर नहीं है, कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ जरूर दिखाई दे रही है। चूंकि कहा गया था हम तहरीक इंसाफ को तोड़ देंगे, तो तहरीक इंसाफ की पार्टी को तोड़ने वाली बात नजर आ रही है। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने एक बात जरूर की है, वो कहते हैं कि ये जो अरकान ये हरकत कर रहे हैं उनको ये बात याद रखनी चाहिए कि जिन्होंने पहले भी सिंध हाउस या बाकी जगहों के ऊपर किया, फिर जब अवाम के अंदर गए, अवाम के हाथों में इनका क्या हशर हुआ वो एक अलग कहानी है। लेकिन दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ अपने कारकुनों को मोबिलाइज करने के लिए फिर सड़कों पर आ रही है और आज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्कगीर एक एहतजाजी तहरीक या रैलियां या महंगाई के खिलाफ, जिसको आप कह सकते हैं, वो करेंगे। मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो MNAs हैं और MPAs हैं वो रैलियां निकालेंगे और ये तहरीक मुख्तलिफ मराहिल के ऊपर होगी और उसके बाद अगली सूरत में क्या होगा कि इमरान खान अगला लाहेअमल देंगे। तो ये तकरीबन तकरीबन 3 हफ्तों की तहरीक है जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिलहाल लोगों को मोबिलाइज करेगी ताकि उनके कारकुन मुतहरिक रहे। और फवाद चौधरी साहब के मुताबिक हुकूमत के जाने तक अब वो सड़कों के ऊपर ही रहेंगे और अब वो बिल्कुल भी बैठेंगे नहीं। लेकिन मैं आपको एक और जो खबर देना चाहता हूं, वो खबर ये है कि चूंकि आप जानते हैं कि टेक्नोक्रेट्स गवर्नमेंट की बातें हैं और जनासे मुनीर साहब की कल मुलाकात हुई थी ऐवान वजीर आजम के अंदर, और उसके बाद आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी है और उससे पहले कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट हैपनिंग्स है, जाहिर बात है। तो ऐसे में खबर ये आई है कि ये जो हुकूमत है, यानी हम तो सारे, हमारे पास जो मुलाकात की भी खबर है शबर जैदी साहब वाली, रजा बाकिर और सारी, वो जारी बात है GHQ की है, वो बात अपनी जगह पे है। लेकिन आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि हुकूमत ने, यानी PDM की हुकूमत ने, इन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे तहरीक इंसाफ को एक लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट जो तवील मुद्दती हो, यानी लॉन्ग टर्म इंटरम सेटअप की ऑफर की है।
اور اس میں ظاہری بات ہے یہ انصاف یہ کوئی انصاف کا تقاضا بھی نہیں ہے اور یہ آئین کے اندر کوئی لکھا بھی نہیں ہوا. انٹرم سیٹ اپ زیادہ سے زیادہ 3 مہینے کا آ سکتا ہے. لیکن یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ایسا اس لیے ہو رہا ہے کہ فی الحال نون لیگ کے پاس کوئی نیریٹو نہیں ہے. ابھی مثال کے طور کے اوپر برا حال ہے لوگوں کا، لیکن لندن سے نواز شریف اور مریم نواز تنقید کریں تو کس کے اوپر کریں؟ وہ irrelevant ہو چکے ہیں. اب وہ سپیس چاہتے ہیں، ایک انٹرم سیٹ اپ آئے، انٹرم سیٹ اپ ڈیلیور کرنے کی کوشش کرے گا، وہ ڈیلیور نہیں کرے گا اور یہ یہاں سے بیچنا شروع کریں گے جب نواز شریف کی حکومت تھی ایسا تھا اور دیکھیں یہ ہونا چاہیے، آپ ہمیں مینڈیٹ دیں تو ہم جیت کے آئیں گے. تو یہ بنیادی طور پہ وہ ایک سپیس جس کو کہتے ہیں نا وہ چاہتے ہیں. اب اسد کیسر صاحب نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ حکومت نے ان کو یہ آفر کی ہے اور ان کے مطابق یہ بیک ڈور مذاکرات میں شامل ہوں اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ یہ حکومتی ارکان نے ان سے بات کیا. لیکن اس کے بعد اس وقت وفاقی وزیر خرم دستگیر ہیں، انہوں نے اس بات کی تردید نہیں کی کہ ہم نے یہ کوئی بات نہیں کی یا ہم اس کے خلاف ہیں یا ہم کوئی طویل مدتی عبوری حکومت نہیں چاہتے. انہوں نے کہا کہ نہیں لانگ ٹرم جو عبوری حکومت کی تجویز ہے وہ غیر رسمی بات چیت کے اندر کی تھی لیکن باضابطہ طور پہ کوئی پیشکش نہیں کی. اب یہ غیر رسمی کیا ہوتا ہے؟ یعنی میں بات تو کہنا چاہتا ہوں لیکن میں ڈائریکٹ طریقے سے نہیں کہہ رہا، میں اشاروں کنایوں میں کہہ رہا ہوں یا میں خود سے نہیں کہہ رہا، میں کسی سے کہلوا رہا ہوں. تو اس کا مطلب ہے کہ نون لیگ کی گورنمنٹ کو یا نون لیگ کو خود اندازہ ہے کہ ان کا کوئی حال نہیں ہے، حکومت ان کے پاس اس وقت جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے، لوگ ان کے اوپر اعتبار نہیں کر رہے، لیکن اب وہ دوسرے طریقے سے اس کو کور کرنے کی کوشش کریں. لیکن ایک اور جو معاملہ آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ کے اوپر ہوا تھا اس کو جس طرح سے بھی ان سب نے کھیلا، تو خبر یہ ہے کہ نواز شریف نے اس وقت پوری کوشش یہ بھی کی تھی کہ ہمارے سے حکومت کو چھن جائے یا فوج خود سے آ جائے اور مارشل لا لگ جائے. خبریں پہلے بھی آتی رہی ہیں، اب فواد چودھری نے دوبارہ سے تصدیق کی ہے کہ نواز شریف کی پوری کوشش تھی کہ اس وقت مارشل لا لگ جائے، لیکن عمران خان نے صدر پاکستان کے ساتھ مل کے اس پورے منصوبے کو ناکام بنایا اور ان کا خیال یہ تھا کہ ہم جب سمری والا معاملہ آئے گا تو عمران خان اس کو روکیں گے تو فوج ذرا اس کے اوپر ریٹیلیٹ کرے گی اور مارشل لا لگ جائے گا اور وہ بات جو ہم بری حکومت نے اچیو کرنا چاہتے ہیں وہ ہمیں اچیو ہو جائے گی. لیکن عمران خان نے اس کی ساری کوشش کو ناکام بنا دیا اور انہوں نے فوری طور پہ صدر صاحب سے کہا کہ آپ اس کے اوپر دستخط کریں. وہ دستخط کر کے ایوان صدر سے نکلے اور عمران خان اور وہ ایک پیج کے اوپر تھے. باقی انہوں نے زمان پارک کے اندر رسمی آ کے ایک مشاورت کی، ایک سیٹنگ کی جس کا میسج یہ گیا کہ عمران خان کی مرضی سے سب کچھ ہوا ہے، تو یوں ان کا وہ منصوبہ ناکام ہو گیا. اب ذرا اندازہ کریں کہ فی الحال حکومت لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے، یہ جو بلوچستان کے اندر ہو رہا ہے، یہ مجموعی طور پہ اسلام آباد کے اندر جو کچھ ہوا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ چلیں اکانومی تو آپ سے نہیں ہوئی، پچھلے 8 مہینوں میں آپ نے جنرل فیض حمید کو اور آرمی چیف کو اس وقت بلا کے آپ کو یاد ہوگا انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر بریفنگز لی تھی ان سارے میٹرز کے اوپر. لیکن آج کرم ایجنسی میں جھڑپ ہوئی ہے جس میں 3 پاکستان کے جوان شہید ہو گئے ہیں. صوبیدار شجاع محمد ہیں، نائک محمد رمضان ہیں، سپاہی عبدالرحمان ہیں. اور اب مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں یہ اس کا کیا مانگیں کہ آپ سے کم از کم ایک پیس پروسیس انیشیٹ نہیں ہوا، آپ سے افغانستان کی گورنمنٹ انگیج نہیں ہوئی یا ان سے یہ کہہ نہیں سکے آپ کہ آپ کس طرح سے سارے میٹر کو دیکھیں گے. اور پھر آج قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بھی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے حوالے سے کیا خبریں آتی ہیں. پھر ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ رشیا سے ہمارے معاہدے ہو گئے ہیں اور دیکھیے ہم تیل جو ہے وہ خریدنے جا رہے ہیں، لیکن اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ نہیں جی دیکھیں وہ جو رشین ڈیلیگیشن ہے وہ اگلے مہینے جنوری کے اندر 19 اور 20 تاریخ کو پاکستان کا دورہ کرے گا اور اس دوران چیزیں فائنلائز ہوں گے. چلیں اللہ کرے جی، اس کے لیے تو ہم دعا گو ہیں، اگر کچھ کر لیتے ہیں تو پاکستان کے غریب آدمی کا، عام آدمی کا بھلا ہو جائے. لیکن کریں تو صحیح، اتنی ہمت تو پیدا کریں، وہاں بڑے گھر سے وہ جو آپ کو لے کے آئے ہیں کم از کم ان کا اپروول ہے کہ نہیں ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.